कोरे लेता है, इस तरह की कैफियत उस लकड़ी के थम पर तारी थी जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे अपने साथ लगाकर उसे दिलासा दे रहे थे। सुभान अल्लाह। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत, आपके साथ प्यार सिर्फ इंसानों ने ही नहीं, जानवरों ने क्या, बेजान चीज़ों ने क्या, हर चीज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत रखती। क़िबला शाह साहब, इसका माना यह है कि वो उस तने हन्नाना, वो खजूर का सूखा तना, खुदा जाने कब से वो ज़मीन से कट गया था। ताजदारे दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम की पुश्ते अनवर का उसको लमस मिला जी, और आपकी पुश्ते अनवर के लमस ने उसको जिंदगी अता कर। सुभान। यानी उसने ताजदारे दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम की जुदाई को महसूस किया, फिर उस जुदाई पर वो इजहार गम कैसे करता। सुभान। और फिर सहाबा ये भी फरमाते हैं, जिस तरह के आपने इरशाद फरमाया, कि वो तना आम रोना नहीं रो रहा था, वो ऐसे रो रहा था जैसे बच्चा अपनी माँ की तलाश में हो। या ये भी रिवायत में मैंने कलिमात पढ़े हैं कि ऐसे लगता था जैसे किसी ऊंटनी का बच्चा गुम हो गया हो और वो सहरा में बिल बलाती फिरती हो। सुभान अल्लाह। तो माना ये हुआ कि अगर खजूर के सूखे तने को ताजदारे दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्ते अनवर का लमस मिल जाए तो खजूर के तने को जिंदगी नसीब हो जाती है और उसको शऊर मिल जाता है। हमारे साथ मौलाना अशरफी साहिब हैं ब्लैकबर्न से। जी हजूर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हजरत, आपके खिदमत में सबसे पहले सलाम अकीदत पेश करता हूँ माशाअल्लाह, और साथ ही साथ हजरत अल्लामा सैयद रियाज हुसैन साहब की खिदमत में भी मोतबाना सलाम अकीदत जी। और जरूरी इश्क रसूल वाले से एक मुख्तसर सा सवाल है हजरत। जी जी। कि हजरत अवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इश्क रसूल कैसा था और उसके बदले में उनको क्या इनाम व इकराम से नवाजा गया, इस सिलसिले में थोड़ी सी वजाहत अगर लोगों तक पहुंच जाए तो बेहतर है। माशाअल्लाह, आपने बहुत उम्दा सवाल किया। इंशाअल्लाह इश्क जी इरशाद फरमाइए। जी इंशाअल्लाह अज़ीज़, इश्क रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के इस प्रोग्राम में ताजदारे दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम के उस शाख की सफ़ तो बड़ी पुरानी है और बड़ी लंबी है। हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस सफ़ के अंदर इस आसमान इश्क व मोहब्बत पर जो सितारे झिलमिला रहे हैं उनका नूर, उनकी चमक और उनकी दमक आप तक पहुँचाएँगे और उनसे अपने क़ल्ब व रूह को जगमगाएँगे। जी क़िबला शाह साहिब, आप ये इरशाद फरमा रहे थे कि उस खजूर के तने को अल्लाह ताला ने जिंदगी अता फरमा दी। इस पर बात करते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मोजज़ात हैं, जी जी, इस हवाले से बात करते हुए उलमाए किराम ने यह बात इरशाद फरमाई कि जितने मोजज़े पहले अंबियाए किराम को अता फरमाए गए वो तमाम तर मोजज़े नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाए गए। बल्कि अगर थोड़ा सा गौर से देखा जाए तो पहले अंबियाए किराम के मोजज़ों की भी कामिल तरीन शक्ल जो थी वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाई गई। सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम का मोजज़ा ये है कि आप मुर्दों को ज़िंदा फरमाते थे। एक ऐसा शख्स जिसमें पहले जान थी फिर वो मुर्दा हुआ, उसको हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ज़िंदा फरमा रहे हैं। लेकिन यहाँ लकड़ी का थम है, लकड़ी का सूखा तना है जो पहले जान से महरूम है और उसके अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म पाक के लम्स से इस तरह की ज़िंदगी पैदा होती है कि वो इंसानों की तरह रोता हुआ नजर आता है। शाह साहब, बड़ी रिक्कत अंगेज़ ये दास्तान है। इंशाअल्लाह इसके कुछ और निकात भी हम आपसे इस्तिफसार करेंगे, अभी वक्त हमें इजाज़त नहीं देता। ताजदारे दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क की हलावत के अंदर वक़्त के गुजरने का एहसास नहीं हो रहा। सामीन किराम, नाज़रीन किराम, देखते रहिए उम्मा चैनल। इंशाअल्लाह चंद लम्हात के बाद फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन किराम, नाज़रीन इज़ाम, क़िबला शाह साहिब इंतहाई खूबसूरत रिक्कत अंगेज़ इश्क आमोज़ वाक़या बयान फरमा रहे थे कि खजूर का सूखा तना जिसके साथ ताजदारे दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी पुश्ते अनवर लगाते थे, उसने जब जुदाई को महसूस किया तो रोया। कुर्बान जाएं, ताजदारे दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम ने जब खजूर के तने को अपने फिराक में रोते हुए सुना
تاجدار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم خطاب کے لیے ممبر کی طرف جا رہے تھے مگر خطاب نہیں فرمایا۔ ہمارے ساتھ بریڈ فورٹ سے ہمارے ایک بھائی ہیں جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضور میں آج کے اس پروگرام کی آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کیونکہ آپ ہمارے معلوم نہیں پندر میں یا 16 میں امام تھے یا بریڈ فورٹ میں کسی زمانے میں۔ اللہ اس محبت کو ہمیشہ میں باقی رکھے۔ ہم آپ لوگوں کی جوتیاں اٹھانے والے ہیں، ہمارے لیے دعاؤں میں ہمیشہ خصوصی توجہ رکھنا۔ میں سوال جو کرنا چاہتا ہوں جی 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 فرمائیے۔ آپ نے جیسا کہ ارشاد فرمایا کہ سوکھا تنا حضور کی محبت میں زندہ ہے۔ جی جی یہ کیا بات ہے؟ اگر سوکھی لکڑی اللہ کے رسول کی تصدیق کرتا ہے جی جی تو آج کا مسلمان اس کو کیا ہو گیا؟ یہ کیوں نہیں حضور کی تصدیق کرتا؟ ماشاءاللہ اللہ کے رسول کی تصدیق ہے۔ ماشاءاللہ محترم محمد خان صاحب، آپ کی محبت کو میں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں۔ آپ نے بڑی پرانی یادیں یاد دلا دی۔ آپ سب لوگوں کو میں بھی اسی طرح یاد رکھتا ہوں۔ اللہ رب العزت آپ کی محبت کو سلامت رکھے۔ اور بڑی خوبصورت آپ نے بات کہی ہے۔ آپ نے ہمارے ساتھ پروگرام عشق رسول میں شرکت کی۔ میں یہ عرض کر رہا تھا کہ تاجدار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے خطاب نہیں فرمایا اور کھجور کے سوکھے تنے کو اپنے سینے کے ساتھ لگا لیا۔ تو جو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھجور کے تنے کو محبت کا جواب محبت سے دیتے ہیں، کیسے ممکن ہے کہ فریاد امتی جو کرے حال زار کی، ممکن نہیں کہ خیر البشر کو خبر نہ ہو۔ سبحان اللہ۔ جی قبلہ شاہ صاحب، اسی واقعہ کے حوالے سے چونکہ بڑا محبت آمیز واقعہ ہے، یہاں میں ایک بات عرض کرنا چاہوں گا کہ حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ جی جی اسی واقعہ کے ضمن میں وہ جو ارشاد فرماتے ہیں کہ غور کیجئے کہ لکڑی کا ایک تنا جی جی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے، تو جو انسان ہو کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا اظہار نہ کرے، وہ تو ایک لکڑی کے تنے سے بھی گیا گزرا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق دراصل دلوں کی زندگی ہے۔ جس انسان کو یہ نصیب ہو گئی اس کا دل زندہ ہے، جسے یہ نصیب نہیں ہے وہ مردوں سے بھی بدتر۔ ماشاءاللہ قبلہ شاہ صاحب، آپ نے بڑی خوبصورت یہ بات کہی۔ اس واقعہ کی ابتدا میں آپ نے یہ ارشاد فرمایا کہ صرف انسان ہی نہیں بلکہ بے جان چیزیں بھی تاجدار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتی تھی۔ سید شمس صاحب ہیں ہمارے ساتھ نیلسن سے۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ علامہ صاحب کیا حال ہے سر؟ خیریت ہے، آپ سنائیے۔ جی الحمدللہ، کرم ہے اللہ تعالیٰ کا۔ جی فرمائیے۔ جی سر، میرا سوال یہ ہے کہ کچھ لوگ ایسے بھی بلیو کرنے والے ہیں کہ جو بلیو کرتے ہیں صرف جنت کے اوپر۔ اب کچھ صحابہ کرام ایسے ہیں جن کو ظاہری دنیا میں ہی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی بشارت دے دی تھی۔ جی جی تو میرا سوال یہ ہے، کیا ان صحابہ کرام نے جنت کی بشارت ملنے کے بعد سرکار کے پیار میں اور عشق میں کچھ کمی کر دی، یا یہ میرا بیسک سوال ہے؟ بڑا آپ کا خوبصورت سوال ہے قبلہ شاہ صاحب، آپ نے سوال یقیناً سن لیا ہے کہ تاجدار دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو جنت کی خوشخبری سنا دی۔ اور یقیناً ہر صحابی جس نے ایک لمحہ کے لیے بھی تاجدار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور کو ایمان کی نظر سے دیکھا ہے اور ایمان پر اس کی موت واقع ہوئی ہے، اس کے لیے جنت ہے۔ بے شک یہ ساری امت کا اس پر اتفاق ہے۔ تو یہ سوال کر رہے ہیں محترم شاہ صاحب ہمارے نیلسن سے، سید شمس شاہ صاحب، کہ کیا صحابہ کرام کی محبت میں یا ان کی عبادات میں کمی واقع ہو گئی تھی اس بشارت کے بعد؟ یہ میں سمجھتا ہوں کہ شمس بیٹے نے ایک تازیانہ مارا ہے ان لوگوں کو جو بدقسمتی سے آج کے اس دور میں اپنے آپ کو بزرگ بھی کہلاتے ہیں، اپنے آپ کو پیر بھی کہلاتے ہیں، سجادہ نشین بھی کہلاتے ہیں، اور پھر وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت مطہرہ سے ہٹے ہوئے۔ جی نبی علیہ السلام نے نام لے کر جن صحابہ کو جنت کی بشارت دی، جی جی جن کے جنتی ہونے میں شک کرنے والا
اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے، ان لوگوں کی عبادت